रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर ज़ैदी। आज इमरान खान साहब ने अपने खिताब में ये कहा है कि उनको मारने के लिए अदालत में बंदे बुलाए गए थे और वो बंदे सादा लिबास में मलबूस थे और उनके हाथों में कोई चीज़ें थीं। हम आपको इस वीडियो में दिखाते हैं क्योंकि मैं वहाँ पे कवरेज में मौजूद था। उस कवरेज के दौरान हमने ये देखा कि कुछ सादा लिबास में बंदे आए हैं, लेकिन वो बंदे कौन थे? क्या एजेंसियों के बंदे थे? कहाँ से आए थे वो बंदे? उनका क्या बैकग्राउंड था और उनको अदालत में जाने क्यों दिया? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इमरान खान साहब भी इस पर बात कर रहे हैं, उस्मान सईद बसरा, तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लोग इस पर रीट्वीट कर रहे हैं, इसको हाईलाइट कर रहे हैं। असल इशू क्या है, हम आपको इस असल इशू पे बताएंगे, इनसाइट देंगे कि एक्चुअल में क्या इमरान खान साहब को मारने का प्लान था अदालत में या फिर ये एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है। दूसरी, हम आज बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट में एक दरखास्त जमा हुई है और वो दरखास्त जो है सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात के हवाले से है। गवर्नर जो खैबर पख्तूनख्वा है उनके लिए एक मुश्किल वक्त आ गया है, बिकॉज सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था, उस फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ। अब क्या कॉन्सिक्वेंसेज हैं उनके लिए, वो आपको बताते हैं अगर इंतखाबात की डेट नहीं दी जाती। तीसरी चीज जो हम आज डिस्कस करेंगे वो शिबली फराज के हवाले से। शिबली फराज को रेस्क्यू किया गिलगित बल्तिस्तान के वजीर आला ने। किस तरह से रेस्क्यू किया? बाहर पुलिस बैठी थी शिबली फराज को गिरफ्तार करने के लिए, लेकिन गिरफ्तारी नहीं कर सकी। असल वजूहत क्या बनी आपको बताते हैं इस व्लॉग में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। इमरान खान जब आपको पता है कि अदालत में पेश हुए तो वो अदालत में गाड़ी से बाहर निकल कर नहीं गए, और यही वजह हुई कि वो जो फाइल गायब होने का ड्रामा है कि इमरान खान साहब ने फाइल पर दस्तखत किए और वो गायब हो गई, वो तो आज वैसे ही मिस्ट्री रिजॉल्व हो गई, लेकिन इमरान खान साहब गाड़ी से नहीं उतरे। उसकी एक नहीं मुताबिक वजूहत थी। एक तो खान साहब को ये गाइड किया गया था कि अगर आप गाड़ी से उतर कर जाएंगे तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दूसरी, खान साहब को ये बात बताई थी कि अगर आप गाड़ी से उतर कर गए तो बहुत ज्यादा इस टाइम क्राउड आपके इर्द गिर्द है और कहीं से भी हमला हो सकता है। फिर तीसरी, खान साहब को ये बात बताई गई थी कि अगर जज साहब इस केस को आगे प्रोसीड करते हैं तो इस केस में फर्द जुर्म आयद की जाएगी। फर्द जुर्म आयद तोशा खाना के हवाले से की जानी है, और अगर उसका ये मामला आगे बढ़ाया जाता है तो आपकी नाअहली जो है, मतलब फॉर इंस्टेंस ये नाअहली की तरफ मामला जाएगा। लेकिन डिस्पाइट ऑफ ऑल द फैक्ट्स इमरान खान साहब गाड़ी में रहे, और इस गाड़ी में रहने की आज उन्होंने जो वजह बताई है वो बहुत बड़ी वजह है, और वो ऐसे नहीं हवा में नहीं कहती, उसकी जो है ठोस वजूहत मौजूद है। इमरान खान साहब ने अपनी जो है स्पीच में कहा है कि कुछ सादा अहलकार, सादा कपड़ों में मलबूस अहलकार वो अदालत में दाखिल किए गए थे। क्यों दाखिल किए गए थे? वो जब दाखिल किए गए थे मैं वहीं पे मौजूद था। तकरीबन 20 से 30 के करीब लोग थे जो कि अदालत के अंदर गए। वैसे अदालत में मीडिया को जाने की भी इजाजत नहीं थी, लेकिन वो क्यों अदालत के अंदर गए, एक बहुत बड़ा सवाल है। इमरान खान साहब भी उठा रहे हैं। उनकी फुटेज मैं आपको दिखाता हूँ, जरा ये फुटेज मिलाइए। आप दिखा सकते हैं कि ये सिविलियन लोग ये ओवर एंड नैब टीम रावलपिंडी। नाज़रीन, आपने फुटेज देखी और इस फुटेज में बाकायदा देखा जा सकता है कि सादा कपड़ों में मलबूस एहलकार गए हैं। अब इन्होंने एक तस्वीर आई है जिसमें इन्होंने पीछे हाथ में कुछ पकड़ा हुआ है। हाथ में क्या पकड़ा हुआ है? ये जो हाथ में इनके पकड़ा हुआ है, ये इसको जो है बेसिकली यूज होती है ये हथकड़ी लगाने के लिए जब आपके पास हथकड़ी ना हो, और इससे कहा भी ये जाता है कि इसको इसलिए भी यूज करते हैं। तहरीक इंसाफ भी क्लेम कर रही है इस बात का, मैं नहीं कर रहा, तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है कि इसको इसलिए यूज करते हैं कि किसी का सांस अगर आपने बंद करना तो उसके लिए भी ये यूज होता है। क्या ये अहलकार ये लेके गए थे या नहीं लेके गए थे? अहलकारों को तो हमने अपनी आंखों से देखा, मैंने जो देखा वो आपको बताया कि अहलकार सादा कपड़ों में दाखिल हुए थे। ये तस्वीर ये बता रही है, आई डोंट नो ये एडिटेड है या नहीं, अलबत्ता जो भी है वल्लाह आलम। लेकिन इमरान खान का ये क्लेम है कि वो ये कहते हैं कि अहलकार मौजूद थे, और इस दफ़ा जो है इमरान खान साहब को गिरफ्तार करके मकसद ये था कि उनको जान से मार दिया जाए। जो मेरी अपनी इंफॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इमरान खान साहब को जान से मारने का प्लान तो अलबत्ता मेरे किसी सोर्स ने नहीं बताया, और ना ही ये कोई सोर्स बता सकता है, और ना ही मैं इसको बीइंग अ जर्नलिस्ट कंफर्म कर सकता हूँ कि जान से मारने का अदालत में प्लान था। हाँ, इतना जरूर प्लान था कि इमरान खान साहब को आइसोलेट करके गिरफ्तार किया जाए, और इस आइसोलेशन के बाद गिरफ्तारी के हवाले से हमने देखा 2-3 चीजें की गई थी। इमरान खान की गाड़ी को अलग किया जा रहा था, कारकुनों को उनसे पीछे करना था, और फिर इमरान खान साहब को लेकर जो है वो यहीं से
باقاعدہ طور پر G11 کی عدالت سے ان کو جیل منتقل کرنا تھا. یہ پلان تھا لیکن اس پلان میں کامیاب کیوں نہیں ہو سکے؟ کیونکہ عمران خان صاحب اتر کے گاڑی سے حاضری لگانے کے علاوہ وہ اترے نہیں ہیں بالکل. حاضری لگانے کے لیے بھی ایون انہوں نے مطلب لوگوں نے انہیں کہا کہ آپ گاڑی میں ہی بیٹھے رہیں اور یہیں پہ لگائیں اور اس کے بعد جو سارا ڈرامہ ہوا. یہ تو خان صاحب کی آج کانفرنس کے حوالے سے. آج سپریم کورٹ میں ایک درخواست جمع ہوئی ہے اور وہ خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کے گورنر ہیں ان کے خلاف ہے. غلام علی، یہ غلام علی صاحب جو ہیں مولانا فضل الرحمان کے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے جو بیٹے ہیں ان کی بیٹی کی شادی جو ہے ان کے بیٹے کی جو وائف ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کی صاحبزادی ہیں. تو ان کے رشتہ دار ہیں یہ باقاعدہ طور پر. حاجی غلام علی ان کا نام ہے. ان کا جو بیٹا ہے زبیر علی وہ پشاور کا اس ٹائم میئر ہے. اور غلام علی صاحب نے انتخابات کی تاریخ دینی تھی لیکن انتخابات کی تاریخ نہیں دی. اب جب انتخابات کی تاریخ نہیں دی ہے تو سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے تحریک انصاف نے اور ایک درخواست دائر کرائی ہے. اور وہ درخواست دائر کی گئی ہے باقاعدہ کے پی کے سابق جو اسپیکر ہیں ان کی جانب سے. اور اس درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرائے. سپریم کورٹ نے کہا تھا گورنر تاریخ دے گا. گورنر نے میڈیا پہ تو اناؤنس کر دی ہے 30th، لیکن جو گورنر کی جانب سے باقاعدہ طور پر اس کا نوٹیفیکیشن یا الیکشن کمیشن کو تاریخ دینے کے حوالے سے کوئی رائے نہیں دی گئی. اس کا مطلب ہے کہ یہ انتخابات نہیں کرانا چاہتے. ہم تک جو آج انفارمیشن پہنچی انتخابات ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے اگر سپریم کورٹ ڈنڈا نہ دے. دوسری چیز جو شبلی فراز کے حوالے سے میں نے اپنے شروع میں ویلاگ میں ڈسکس کی تھی وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں. شبلی فراز آج احاطہ عدالت میں تقریباً 1.5 گھنٹے تک بیٹھے رہے اور 1.5 گھنٹے تک بیٹھنے کی وجوہات بڑی واضح تھیں کیونکہ باہر پولیس کی نفری موجود تھی اور باہر پولیس کی نفری ان کو گرفتار کرنا چاہتی تھی. اور گرفتار اس وجہ سے کرنا چاہتی تھی وہ چیف آف سٹاف تھے. جب عمران خان کا قافلہ آیا جس طرح سے شیلنگ ہوئی ان پر مقدمہ درج کر لیا گیا. پھر ان کے پھیپڑوں میں آپ کو پتہ ہے آنسو گیس گئی اور اس کے بعد وہ ایڈمٹ ہو گئے. اب باقاعدہ پولیس ان کو گرفتار کرنا چاہتی ہے کہ جی یہ توڑ پھوڑ جو آپ نے کی ہے آپ اتنا لاؤ لشکر لے کے آئے ہیں آپ چیف آف سٹاف ہیں ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. تو شبلی فراز بیٹھے تھے عدالت میں. ان کو ریسکیو کیا بیرسٹر خورشید نے. اور بیرسٹر خورشید آپ کو پتا ہے خورشید خالد صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان ہے. باقاعدہ طور پہ اپنے پروٹوکول کے ساتھ آئے. پروٹوکول کے ساتھ انہوں نے بٹھایا اور شبلی فراز کو اور لے گئے. اگر شبلی فراز صاحب کو نہ بٹھایا جاتا تو حسان نیازی کی طرح شبلی فراز کی بھی اسی طرح گرفتاری ہوتی اور پھر شبلی فراز کو جو ہے وہ بھگتنے پڑتے کیسز. آپ کو پتا ہے کہ رائٹ ناؤ گرفتاری کر کے پولیس جو ہے وہ کسی ایجنسی کے حوالے بھی کر سکتی ہے. کوئی رول آف لا تو ہے نہیں. جس طرح کہ ابو ذر سلمان نیازی صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ پچھلے جو کیسز ہیں جس میں اعظم سواتی کا کیس ہے جس میں شہباز گل کا کیس ہے اس میں کیا دیکھنے کو ملا ہے. تو اس وجہ سے شبلی فراز صاحب کو ریسکیو کیا خالد خورشید صاحب نے. اور ابھی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ابھی بہت زیادہ گرفتاریاں بہت زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کریک ڈاؤنز جس طرح سے مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کے گھر پہ ہوا ہے اس طرح ایکسپیکٹڈ ہے. یہ معاملہ یہاں نہیں رکے گا. انتخابات کسی صورت نہیں کرانے. انتخابات ہوں گے تو یہ پی ڈی ایم ہار جائے گی. لہٰذا یہ اوچھے ہتھ کنڈے جو ہے اپنائے جا رہے ہیں تاکہ کسی بھی طرح سے اس معاملے کو ڈیلے کیا جا سکے. خیر ہم آپ کو مزید اپڈیٹس دیتے رہیں گے. فی الحال کے لیے اتنے ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.